बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से थोड़ी सी बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के दो जज साहिबान जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस शकील अब्बासी ने, आपको याद होगा कि मखसूस नशिस्तों के फैसले से इख्तलाफ जो है वो किया था। उनके इख्तलाफ के बाद चीज़ें जो है वो मजीद एक तरह से बिगड़ना शुरू हुई हैं और गुज़िश्ता रोज़ जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने चीफ जस्टिस याया आफरीदी को खत लिखा है और आईटी डिपार्टमेंट ने किस तरह से आयशा मलिक की बात को मानने से इनकार किया है और क्या कुछ हुआ, उसकी तफसीलात आपके सामने रखूंगी। और साथ ही साथ जिस आयशा मलिक के खत के फौरी बाद जो इख्तलाफी नोट था वो भी मंजरेआम पर आया, उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखूंगी। दूसरे हिस्से में पाक भारत कशीदगी के हवाले से बात करेंगे। गुज़िश्ता रात भारत की जानिब से पाकिस्तान के कुछ इलाकों पर मिसाइल जो ड्रोन हमले हैं वो किए गए। पाकिस्तान ने उन ड्रोन हमलों के जवाब में किस तरह भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया और एक ऑपरेशन पाकिस्तान ने इंट्रोड्यूस कराया है और उस ऑपरेशन के बाद किस तरह पाकिस्तान ने भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया है और क्या इस ऑपरेशन के थ्रू इमरान खान की रिहाई मुमकिन है या नहीं, इस व्लॉग में इस पर भी थोड़ी सी बात जो है वो हम करेंगे। नाज़रीन, लेकिन व्लॉग शुरू करने से पहले गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से जरूर आगाह किया कीजिए। नाज़रीन, जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने मंगल के रोज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मखसूस नशिस्तों के हवाले से केस था। जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस शकील अब्बासी ने पहली समाअत पर ही दोनों तमाम जो दरखास्तें हैं वो नाकाबिले समाअत करार देकर खारिज की थी और उस पर यह कहा था कि इख्तलाफी नोट यानी कि जो तफसीली वजूहात है वो बाद में जारी की जाएंगी। दोनों जज साहिबान की जानिब से इख्तलाफी नोट लिखा गया और आईटी डिपार्टमेंट को कहा गया कि उसको अपलोड कर दिया जाए। आईटी डिपार्टमेंट ने जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस शकील अब्बासी की बात नहीं मानी और वो अपलोड नहीं किया। जस्टिस आयशा मलिक ने कल दोपहर में चीफ जस्टिस याया आफरीदी को खत लिखा और उस खत में उन्होंने कहा कि मखसूस नशिस्तों केस में आईटी डिपार्टमेंट हमारा ऑर्डर अपलोड नहीं कर रहा। मखसूस नशिस्तों के केस में मैंने और जस्टिस शकील अब्बासी ने इख्तलाफ किया था और गुज़िश्ता रोज 3:11 पर अपना ऑर्डर जो है वो जारी किया था, यानी कि जुमेरात के रोज 3:11 पर दोपहर में ये ऑर्डर जारी किया गया था, लेकिन कल जुमे के रोज तक शाम तक ये ऑर्डर अपलोड नहीं हुआ था। जैसे आयशा मलिक ने कहा कि आईटी डिपार्टमेंट ने हमारा ऑर्डर अपलोड नहीं किया और आज दोबारा पूछने पर यह बताया गया कि वो ऑर्डर है वो अपलोड नहीं कर सकते। डिपार्टमेंट की जानिब से जो तामील है वो नाकाबिले बर्दाश्त है। दरखास्त बगैर किसी ताखीर के ऑर्डर है चीफ जस्टिस से, जैसे आयशा मलिक साहबा ये दरखास्त कर रही हैं कि बगैर किसी ताखीर के जो ऑर्डर इसको अपलोड कराया जाए। उसके फौरी बाद जैसे आयशा मलिक और शकील अब्बासी का ऑलमोस्ट 1 से 1.5 घंटे बाद जो इख्तलाफी नोट था वो मंजरेआम पर आए। इख्तलाफी नोट में ये कहा गया है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग ने सिर्फ मुख्तसर हुक्मनामे पर नजरसानी दायर की थी। तफसीली फैसला आए 7 माह से ज्यादा गुजर चुके हैं और दोनों जमातों ने तफसीली फैसला चैलेंज नहीं किया, क्योंकि जो इलेक्शन कमीशन के वकील हैं या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वकील हैं वो ऑन ग्राउंड अदालत में खड़े होकर वो तफसीली फैसले पर जो एतराजात हैं, जो ऑब्जेक्शन हैं वो लगा रहे हैं। उस पर जैसे आयशा मलिक साहिबा ने कहा है कि इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई के फरीक ना होने का नुक्ता ही उठाया था और इस एतराज का जवाब तफसीली जवाब में दिया जा चुका है और फैसले में वोटर्स के हकूक के तहफ्फुज के ज्यादा वसी मसले पर भी बात की गई है। बहरहाल अभी ये केस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेंडिंग है। आईनी बेंच में 11 रुकनी आईनी बेंच इसकी समाअत कर रहा है। मंगल के रोज तक इस केस की समाअत मुलतवी हुई है और आइंदा हफ्ते मंगल को इसकी समाअत जो है वो अब होगी। अब आते हैं पाक भारत कशीदगी पर। नाज़रीन, पाक भारत कशीदगी गुज़िश्ता 4 रोज से शायद है। भारत ने पाकिस्तान के कुछ जो एरियाज हैं वहां पर हमले किए, ड्रोन हमले किए और फायरिंग की, कुछ ड्रोन हमले किए, कुछ लोग हमारे भी शहीद हुए थे। उसके बाद पाकिस्तान ने डीजीआईएसपीआर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने अपना वाज़ेह रद्द-ए-अमल दिया कि हम हमला करेंगे तो दुनिया देखेगी, हमें किसी को बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि भारत ने हमारे पे, पाकिस्तान ने जो है भारत पर हमला किया। भारत ने गुज़िश्ता 3 से 4 दिन यही चलता रहा, लेकिन गुज़िश्ता रात से पाकिस्तान ने भारत की एक तरह से बैंड बजा के रखी हुई है कि पाकिस्तान ने एक ऑपरेशन लॉन्च किया है। ऑपरेशन पाकिस्तान ने लॉन्च किया है। गुज़िश्ता रात ये खबर आई, पहले ये खबर आई कि पाकिस्तान रावलपिंडी, क्योंकि मेन जीएचक्यू यहाँ पर, और इस्लामाबाद, दोनों जो एरियाज हैं ये दोनों मेन रेड जोन में आते हैं और बहुत ही सेंसिटिव एरियाज हैं दोनों। तो रावलपिंडी और इस्लामाबाद में धमाकों की आवाजें आई तकरीबन 12:15 पर। फिर ये भी खबरें आना शुरू हुई कि जी I-11 है, E-11 है, मुख्तलिफ इस्लामाबाद के जो सेक्टर्स हैं वहां पर जो है वो आसमान पर चिंगारियां दिखाई दे रही हैं। उसके बाद आईएसपीआर की जानिब से ये बताया गया कि जो है वो आईएसपीआर ने एक ऑपरेशन लॉन्च किया है। ऑपरेशन का नाम जो है वो है बुनियानुल मरसूस। ये कुरान पाक की एक आयत का लफ्ज है और इसका उर्दू में जो मतलब है वो है आहनी दीवार। आहनी दीवार मतलब ये कि स्ट्रॉन्ग दीवार, और इसका जो उर्दू में तर्जुमा है उस आयत का वो ये है कि अल्लाह को तो पसंद वो लोग हैं जो अल्लाह की राह में इस तरह सफबंद होकर लड़ते हैं गोया कि वो एक सीसा पिलाई हुई दीवार हो।
مطلب یہ کہ ایک قوم، یہ جو قوم ہے ہماری، اب یہ سیسا پلا دیوار ہے، اور آپ یقین کیجئے کہ میں نے اپنی ہوش میں پہلی دفعہ قوم کو بغیر کسی سیاسی اختلاف کے اس طرح اکٹھے ہوتے دیکھا ہے۔ پوری قوم اس وقت پاک فوج کے اور پاک فضائیہ کی شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ ہمارے پاک فضائیہ کے جو بہادر جوان ہیں، وہ گزشتہ رات انہوں نے بھارت کی مختلف جو چیک پوسٹز ہیں ان کو تباہ کیا، بھارت کی ملٹری انسٹالیشنز پر اٹیک کیا، اور حامد میر صاحب یہ خبر دے رہے ہیں کہ گزشتہ روز بھارت کا ایک ہائی سینسٹیو ایریا تھا، وہاں پر ایک اجلاس جاری تھا، اور وہاں پر بھارت کی بڑی بڑی شخصیات موجود تھی۔ پاکستان نے وہاں پر اٹیک کیا ہے، اور وہاں پر بھارت کی کچھ جو اہم شخصیات ہیں وہ انتقال کر چکی ہیں، وہ وہاں پر جاں بحق ہو چکی ہے۔ بھارت ابھی اس کی تفصیلات جاری نہیں کر رہا، اور ہو سکتا ہے کہ جاری کرے بھی نہ، لیکن وہ شخصیات ایسی ہیں کہ یہ چیز چھپے گی نہیں۔ اب وہ کون سی شخصیات ہیں، یہ حامد میر صاحب بہتر بتا سکتے ہیں، یا اس کی تفصیلات ہے وہ پھر انڈیا ہی بعد میں جو ہے وہ دے گا۔ پاکستان نے بھارت کی بیاس میں بہراموس کی سٹوریج ہے جہاں سے پاکستان نے میزائل داغے اور اس کو مکمل تباہ کیا۔ ادھم پور ہے، اس کو مکمل طور پر تباہ کیا۔ پٹھان کوٹ بھارت کی بڑی پرومیننٹ ملٹری انسٹالیشن ہے، اس پر پاکستان نے اٹیک کیا، اس کو تباہ کیا۔ اس کے علاوہ تمام بیسز جہاں سے پاکستان کی عوام مساجد پر حملے کیے گئے، وہاں اس کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیا گیا تھا۔ پھر پاکستان نے جو فتح میزائل ہے اس سے بھارت نے اہداف حاصل کیے۔ ادھم پور اور بیس پر تباہی جو ہے وہ جو ہوئی تھی اس کے مناظر بھی جاری کیے گئے۔ پاکستان کی شیخ زید انٹرنیشنل ایئرپورٹ جو کہ رحیم یار خان کی پارکنگ میں ہے، اس میں ایک ڈرون گر کر تباہ ہوا تھا گزشتہ رات، لیکن اس سے کوئی جانی یا مالی نقصان نہیں ہوا۔ پھر یہ ہوا کہ بھارتی بریگیڈیئر ہیڈ کوارٹر کی جی ٹاپ جو ہے اس کو بھی تباہ کیا گیا۔ سپلائی ڈیپو اڑی ہے، اس کو بھی تباہ کیا گیا۔ سائبر اٹیک کے ذریعے ہندوستان کے 70% زائد بجلی کی جو گرڈ ہے اس کو نکارا گیا۔ پورے بھارت میں اس وقت ماتم کی سی صورتحال ہے، بھارت پاگل ہوا ہے۔ اور آج صبح جو ہے وہ بھارت کی جو ترجمان ہے پاک فوج کے، جو بھارتی فوج کی ترجمان ہے، انہوں نے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے یہ کہا کہ بھارت کسی قسم کی کشیدگی نہیں چاہتا۔ مطلب یہ کہ ابھی پاکستان کا آپریشن لانچ ہوئے 12 گھنٹے نہیں گزرے، ابھی اس 12 گھنٹے سے بھی کم کا وقت گزرا ہے، اور پاکستان کا آپریشن ایک طرح سے شروع ہوا ہے، اور بھارت ابھی سے گھٹنے ٹیکنے پر جو ہے وہ مجبور ہو چکا ہے۔ بھارت کی جانب سے آج صبح یہ پریس کانفرنس کی گئی، اور پریس بریفنگ میں انہوں نے یہ کہا کہ بھارت کسی قسم کی کشیدگی نہیں چاہتا، بشرطیہ یہ کہ پاکستان بھی کسی قسم کی کشیدگی نہ چاہے۔ لاہور میں پاکستانی لوگ جو ہیں، جو عوام ہے، فوج کی شانہ بشانہ کھڑے ہیں، لیکن ہم بطور عوام جو ہیں وہ جنگ کو اتنا سیریس لے رہے ہیں کہ لاہور سے خبر آئی کہ لاہور کے علاقے میں ڈرون گرا، تو ایک جو لڑکا ہے وہ وہاں سے گزر رہا تھا، اور وہ اس کو 125 بائک پر جو لے کر بٹھایا، اس کو 125 بائک پر رکھا ڈرون کو، اور وہ لڑکا چلا گیا وہاں سے۔ مختلف ایریاز میں ڈرون گر رہا ہے، لوگوں نے جو ہے وہ ڈرون کو، بھارتی ڈرون کو ایک طرح سے مذاق بنا کر رکھے۔ میرا گزشتہ روز کا ویڈیو اگر آپ نے دیکھا ہو تو اس میں جہاں عباسی صاحب نے بڑا ڈیٹیل میں بتایا ہے کہ یہ جو ڈرونز ہیں یہ کس لیے استعمال ہوتے ہیں۔ اچھا چلے بیک ٹو جو آپریشن کی ڈیٹیلز ہیں۔ بھارت کی جانب سے پاکستان کی جانب سے بہراموس سٹوریج جو ہے اس سائٹ کو تباہ کیا گیا، پٹھان کوٹ کی جو سائٹ ہے اس کو تباہ کیا گیا۔ اس کے علاوہ بہت سی ایسی چیزیں ہیں بھارت کی جس کو جو ہے وہ تباہ کیا گیا۔ پٹھان کوٹ سے ایک جو ہے پٹھان کوٹ سے ایک جو کچھ تفصیلات ہیں وہ آئیں، وہ یہ تھی کہ بھارت کی جانب سے پاکستان میں بھارت نے ایک تو یہ کہا کہ ہم کریں پاکستان سے جو سیز فائر نہیں، لیکن پاکستان جو ہے ہم خطے میں کسی قسم کی کشیدگی نہیں چاہتے۔ مطلب یہ ہے کہ بھارت کے پاس اپنی کچھ فوٹیجز ایسی بھی آ رہی ہیں بھارت کی جانب سے، جو بھارت یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی آپ لوگ جو ہے، ہم لوگ کسی قسم کی ایک تو کشیدگی نہیں چاہتے، دوسرا جو ہے وہ بھارت یہ کہنے پر جو ہے وہ مجبور ہو چکا ہے اب کہ اذان کی وجہ سے مجھے ویڈیو بیچ میں روکنی پڑی تھی۔ اچھا ناظرین، ابھی ایک اہم خبر آئی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا کہ گزشتہ رات ڈونلڈ ٹرمپ کی پاکستان اور انڈیا کے ہائی اتھارٹی سے ملاقات بات جو ہے وہ ہوئی ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ after a long night of talks mediated by the United States, I'm pleased to announce that India and Pakistan have agreed to full and immediate ceasefire، یعنی کہ سیز فائر معاہدہ اب ہو چکا ہے، اور congratulations to both countries on using common sense and great intelligence. جو جنگ کا معاملہ تھا تقریباً ختم ہو چکا، سیز فائر جو ہے وہ ہو چکا ہے، یہ ٹرمپ کہہ رہے ہیں۔ اور اس کے بعد اسحاق ڈار صاحب جو کہ ہمارے نائب وزیر خارجہ ہیں، ان کی جانب سے نائب وزیر اعظم ہیں اور وزیر خارجہ، ان کی جانب سے یہ ٹویٹ آیا ہے کہ پاکستان اینڈ انڈیا ہیو ایگریڈ ٹو اے سیز فائر ود امیڈیٹ افیکٹس، اور پاکستان ہے جو سیز فائر معاہدہ ہے وہ ہو چکا ہے، اور اسحاق ڈار صاحب کی جانب سے بھی اس چیز کی کنفرمیشن کر دی گئی ہے۔ تو
ایک اچھا امپیکٹ ہے کیونکہ بھارت تھا، لیکن ایک اچھے امپیکٹ کے علاوہ اگر ہم دیکھیں تو بھارت پاکستان کو 12 گھنٹے سے بھی کم جو پاکستان کا مقابلہ ہے وہ نہیں کر سکا. ہوپ فار دی بیسٹ انشاءاللہ. ناظرین آج کے ولاگ میں اتنا ہی. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں، تو بہت خیال رکھے گا. اللہ حافظ.